लाहौर पर बादलों की यलगार, काली घटाएं छाने से दिन में रात का समा, तेज हवाओं के साथ मूसलाधार बारिश, ठंडी हवाएं गर्मी और हब्स उड़ा ले गईं। मॉल रोड, शादमान, गुलबर्ग, कलमा चौक, लक्ष्मी, उर्दू बाजार समेत कई इलाकों में बादल खुलकर बरसे। गुजरांवाला, हाफिजाबाद, गुजरात, दसगांव और पसरूर में भी बारिशें, नशेबी इलाकों में पानी जमा हो गया। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ सानह सवात के मुतासरीन का दुख बांटने डस्का पहुंच गए। जहां बहक अफराद के लवाहिकीन से इजहार ताज़ियत, फातिहा खानी भी की गई। मीडिया से गुफ्तगू में कहा, सानह सवात रेस्क्यू का ब्रेक डाउन है, ये पहला वाक़या नहीं। मुतासरा ख़ानदान पर क़यामत टूट पड़ी। पता नहीं KP हुकूमत पर कोई क़यामत टूटी है कि नहीं। मानसून बारिशों से खैबर पख्तूनख्वा में तबाही, मुख्तलिफ हादसात में 20 अफराद जाँ बहक, 10 जख्मी हो चुके। PDMA ने नुकसानात की रिपोर्ट जारी कर दी। जाँ बहक अफराद में 7 मर्द, 5 खवातीन और 8 बच्चे शामिल। पंजाब में 12 अफराद जाँ बहक और 39 जख्मी हुए। PDMA सिंध के मुताबिक बारिशों के दौरान 7 अफराद जाँ बहक, 17 जख्मी हो गए। वज़ीर-ए-आज़म का ओवर बिलिंग के खात्मे के लिए मोबाइल ऐप अपना मीटर अपनी रीडिंग का इफ्तिताह। बिजली बिलों में PTV फीस ख़त्म करने का भी ऐलान कर दिया। तकरीब से खिताब में वज़ीर-ए-आज़म ने कहा, मोबाइल ऐप से मीटर रीडिंग के निज़ाम में शफाफियत और ओवर बिलिंग का खात्मा होगा। अनथक मेहनत से बिजली की कीमतों में कमी की कोशिशें कामयाब हुईं। आलमी मंडी में तेल की कीमतों में कमी का फ़ायदा भी बिजली के शोबे में मुंतकिल किया गया। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जजेस की सीनियरिटी का मामला भी तय। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। जस्टिस सरफराज डोगर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सीनियर तरीन जज बन गए। जस्टिस मोहसिन अख्तर कयानी सीनियरिटी में दूसरे, जस्टिस मियां गुल हसन तीसरे और जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी चौथे नंबर पर होंगे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के मुस्तकिल चीफ जस्टिस की तैनाती के लिए जुडिशल कमीशन का इजलास 1 जुलाई को तलब कर लिया गया। सदर आसिफ अली जरदारी से डिप्टी मेयर कराची सलमान अब्दुल्ला मुराद और पीपल्स पार्टी रहनुमा मंजूर बसान की मुलाकात। डिप्टी मेयर ने KMC के जारी तरक्याती मंसूबों पर ब्रीफिंग दी। सदर जरदारी की कराची की तामीर और तरक्की के लिए शब-रोज़ मेहनत करने की हिदायत। साबिक वजीर मंजूर बसान की सदर से सियासी सूरत हाल, पार्टी और हुकूमती उमूर पर गुफ्तगू, ज़राई शोबे को दरपेश मुश्किलात से भी आगाह किया। और कराची के इलाके पपरी टाउन में बिजली की बंदिश के खिलाफ एहतजाज, अहले इलाका सड़कों पर निकल आए, कौमी शाहराह बंद कर दी। मुजाहिरीन ने कहा, बिलों की अदायगी के बावजूद कई घंटों की लोड शेडिंग की जा रही है। शुमाली वजीरिस्तान में शहीद होने वाले पाक फौज के जवानों का सफर आखिरत जस्ते खाकी आबाई इलाकों में सरकारी एजाज के साथ सुपुर्द खाक। फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर का हर बेगुनाह पाकिस्तानी के खून का बदला लेने का ऐलान। फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का पेशावर कोर हेडक्वार्टर्स का दौरा। बन्नू गैरिजन में शहदा की नमाज जनाजा में शिरकत। CMH बन्नू में जख्मियों की आयादत भी की। कहा, दहशत गर्दों के हर सहूलत कार को पकड़ा जाएगा। हमारा दुश्मन मुसलसल जारहाना रवैये का मुजाहरा कर रहा है, किसी भी कीमत पर अपनी धरती के तहफ़्फ़ुज़ के लिए तैयार हैं। खित्ते में मुस्तहकम अमन मसला कश्मीर के हल के बगैर नामुमकिन है। The successes of multi-domain operations of Marka-e-Haq shall never recede from the Indian memory. The assumption that Pakistan would have any constraints in the face of any future violation of its sovereignty reflects a dangerous misleading of strategic fundamentals. Any enemy acting on perceived vulnerability of Pakistan under the illusion of strategic impunity or miscalculation would get an assured, swift and a very befitting response. वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की CMH बन्नू आमद, दहशत गर्दों के हमले में जख्मी जवानों की इयादत की। कहा, आपका हौसला देखकर हमारा सर फख्र से बुलंद हो गया। जिस कौम के पास आप जैसे बहादुर बेटे हों, उसे कोई दुश्मन शिकस्त नहीं दे सकता। पूरी कौम वतन अजीज के जरी जवानों के साथ है। सब आपकी जल्द सेहतयाबी के लिए दुआ गो हैं।
IG خیبر پختونخوا نے بھی وزیر داخلہ کے ہمراہ زخمیوں کی عیادت کی۔ کراچی میں دماغ خور جرثومے نے ایک اور جان لے لی۔ محکمہ صحت سندھ نے 17 سالہ نوجوان کا نکلیریا سے موت کی تصدیق کر دی۔ نارتھ کراچی کے رہائشی سید شاہ علی قادری کا 27 جون کو نکلیریا ٹیسٹ مثبت آیا۔ اگلے ہی روز نوجوان انتقال کر گیا۔ نکلیریا سے جاں بحق ہونے والوں کی تعداد 4 ہو گئی۔ مودی سرکار کے پہلگام فالس فلیگ آپریشن سندور کی کامیابی کے دعوے بے نقاب۔ بھارتی کالم نگار سشانت سنگھ نے مودی کی ناکامیوں کو آشکار کر دیا۔ کہا پہلگام حملے کو 2 ماہ سے زائد کا عرصہ گزر چکا لیکن جواب طلب سوالات باقی ہیں۔ پہلگام کے حملہ آوروں کو پاکستان سے جوڑنے کا ثبوت کہاں ہے؟ اب آپریشن سندور کو کامیابی کے طور پر پیش کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے لیکن سٹرائک کی کوئی سیٹلائٹ تصویر یا ویڈیو شواہد منظر عام پر نہیں لائے گئے۔ بھارتی فضائیہ نے اپنے 5 لڑاکا طیارے گنوائے۔ بھارت پاکستان جیسے جوہری ہتھیاروں سے لیس ملک کے ساتھ اگلی جنگ کا متحمل نہیں ہو سکتا۔ اسرائیلی وزیر اعظم یرغمالیوں کی بازیابی کے لیے حماس سے ڈیل کی کوششوں میں ہیں۔ عدالتی کارروائی ایران اور حماس سے ڈیل میں رکاوٹ بنے گی۔ امریکی صدر اسرائیلی وزیر اعظم کی حمایت میں پھر سامنے آ گئے۔ کہا اسرائیل میں نیتن یاہو کے ساتھ جو کیا جا رہا ہے وہ خوفناک ہے۔ کیسے ممکن ہے کہ اسرائیلی وزیر اعظم سارا دن عدالت کے کمرے میں گزارے؟ نیتن یاہو نے امریکہ کے ساتھ مل کر ایران کے نیوکلیئر پروگرام کے خلاف بڑی کامیابیاں حاصل کی۔ امریکہ اس عدالتی کارروائی کو ہرگز برداشت نہیں کرے گا۔ اسرائیل نے غزہ سے شروع ہونے والی جنگ مشرق وسطیٰ میں پھیلا دی۔ فلسطین، لبنان، شام، یمن اور ایران میں اسرائیلی حملوں میں 57,000 سے زائد شہری شہید، 1 لاکھ سے زائد زخمی کر دیے گئے۔ امریکی غیر سرکاری تنظیم نے صہیونی ریاست کی دہشت گردی کا پردہ چاک کر دیا۔ رپورٹ کے مطابق اسرائیل نے فلسطین، لبنان، شام، یمن اور ایران پر ہزاروں حملے کر کے عالمی قوانین کی دھجیاں بکھیر دیں۔ سب سے زیادہ غزہ میں 56,000 شہری شہید کیے گئے۔ ایران نے بین الاقوامی ایٹمی توانائی ایجنسی کے سربراہ پر ایٹمی تنصیبات کا دورہ کرنے پر پابندی لگا دی۔ ایرانی پارلیمنٹ کے نائب سپیکر حامد رضا کی تصدیق۔ کہا رافیل گروسی اب ایرانی جوہری تنصیبات کا دورہ نہیں کر سکیں گے۔ IAEA کو جوہری تنصیبات پر نگرانی کے کیمرے لگانے کی اجازت بھی نہیں دی جائے گی۔ فرانس میں طیارہ گر کر تباہ، فرانسیسی فوج کے سابق عہدیدار سمیت 3 افراد ہلاک۔ چھوٹا طیارہ پائلٹ کے قابو سے باہر ہوا اور وسطی فرانس کے ایک قصبے میں جا گرا۔ پبلک پروسیکیوٹر فریڈرک شویلیئر نے تینوں افراد کے موقع پر ہلاکت کی تصدیق کرتے ہوئے کہا علاقے میں کھڑی گاڑیوں کو معمولی نقصان پہنچا ہے۔ بھارت میں مسلم اور پاکستان دشمن پالیسیوں کا ایک اور ثبوت، دہلی یونیورسٹی کا اسلام، پاکستان اور چین سے متعلق کورسز ختم کرنے کا فیصلہ۔ یونیورسٹی کے وائس چانسلر نے نصاب کمیٹی کو پاکستان کے حوالے سے تاریخی مواد ہٹانے کی سفارش کر دی۔ یونیورسٹی کے فیکلٹی ممبرز کا فیصلے کو سیاسی اور نظریاتی سینسرشپ قرار دیتے ہوئے شدید تحفظات کا اظہار۔